अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद अली अंसारी और आप लोग देख रहे हैं फ्रॉम पाकिस्तान। रमज़ान मुबारक के तीसरे रोज़े में आप सभी को हम अपने चैनल पर खुशामदीद कहते हैं। आज तीसरा रमज़ान है और ये इसलिए इम्पोर्टेंट है कि जिस आला हस्ती का आज विसाल हुआ, उनके बाबा तमाम नबियों के सरदार, उनके शोहर तमाम वलियों के सरदार, उनके साहबजादे तमाम जन्नत के नौजवानान के सरदार और वो खुद तमाम जन्नत की औरतों के सरदार, आज उनका हज़रत फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा का यौम विसाल है। हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर मोहम्मद रियाज अंसारी साहब। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल है सर, कैसे रमज़ान गुजर रहा है? बहुत अच्छे, अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ताला का एहसान है। आज 3 रमज़ान मुबारक है, हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का आज यौम विसाल है, तो उसके बारे में कुछ अहादीस, कुछ कुरान की रोशनी में कुछ क्या बता दीजिए आप अपने। एक तो रमज़ान मुबारक का पूरा महीना ही बड़ी बरकतों और अज़मतों वाला है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर लोगों को ये पता चल जाए कि रमज़ान मुबारक कितनी अज़मत और इफ़्तों वाला महीना है, तो लोग चाहें कि सारा साल रमज़ान ही रहे और रोज़े ही रखते रहें लोग। दूसरा हदीस मुबारक है, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तमाम अमाल जो हम करते हैं, नमाज़ें पढ़ते हैं, रोज़े रखते हैं, उनका हमें अजर अल्लाह ताला अता फरमाता है और फरिश्तों के ज़रिए उनका अजर अता फरमाया जाता है। लेकिन रोज़ा एक ऐसी इबादत है जिसके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह फरमाता है कि रोज़ा मेरे लिए है और इसकी जज़ा मैं खुद दूंगा। और कई जगह पे बताया गया कि फरमाया कि इसकी जज़ा मैं खुद हूँ। सुभान अल्लाह। ये कितनी बड़ी बात है कि अल्लाह फरमाए कि इसकी जज़ा मैं हूँ। एक बंदा ये कहे आपको कि मेरा ये आप काम कर दें, तो आप जैसे कहें वैसे ही कर देगा। तो जब वो कहे कि मैं ही आपका हो गया हूँ, काम की बात छोड़ दें, मैं आपका साथी बन गया हूँ आज से, तो क्या उसकी अजमत होगी और क्या उसका दर्जा होगा और क्या उसका सिला होगा और क्या उसकी मेहरबानी होगी कि वो कहता है कि मैं खुद हूँ। क्योंकि इंसान की जो जितनी भी ज़रूरियात है, उसमें जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है इंसान की, वो उसकी खुराक, खाना और पीना है। जब अल्लाह की रज़ा के लिए बंदा अपना खाना पीना सारा दिन के लिए छोड़ देता है, उसकी रज़ा के लिए अपने आप को पाबंद कर लेता है, गुनाहों से बचता है, झूठ नहीं बोलता, ग़ीबत नहीं करता, चुगली नहीं करता, तो वो मालिक फिर इतना उस पर मेहरबान होता है कि वो उसको अजर में भी कोई कमी नहीं छोड़ता। तो ये जैसे आपने कहा कि ये सैयदा तैयबा ताहिरा फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का आज यौम विसाल है, तो क्या बात है इस घर की। कायनात की सबसे जो अमाल करने के बाद जो सबसे बड़ी दौलत है आखिरत में जो मिलेगी, वो जन्नत है ना। ऐसे ही है, बिल्कुल। तो जन्नत मुझे लगता है कि नबी के और अली के घर की है जन्नत। ऐसा ही जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जन्नत में जितनी भी ख़वातीन होंगी, उन ख़वातीन की जो सरदार है वो मेरी बेटी सैयदा तैयबा ताहिरा फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा है। और नौजवान जन्नत में होंगे तो उनके सरदार, उनके दोनों नवासे जनाब हसन हुसैन। तो लगता है कि जन्नत ही अली के घर की है। अली की बीवी औरतों की सरदार है और अली के बेटे नौजवानों के सरदार है। बूढ़ा होगा नहीं, बूढ़ा होना नहीं, इसका मतलब दोनों कैटेगरी जन्नत में होगी और दोनों के सरदार उनके घर में। तो सैयद है अली, सैयद दारैन अली है। क्या कहते हैं? सैयद है अली, सैयद दारैन अली है कि वालिद हसनैन करीमैन अली है। और महशर के सिवा, अहमद के सिवा अरसा महशर की कसम है, जन्नत की कमेटी का चेयरमैन अली है। सुभान अल्लाह, क्या कहते हैं। तो जब आपका विसाल होने लगा उस दिन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी को ख्वाब में ज़ियारत करवाई। आप सो रही थी तो आपको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब में आए। आपने देखा कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे घर में कुछ तलाश कर रहे। जब मैं सामने आई तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैंने सलाम किया
تو رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بیٹی کیا حال ہے؟ کہنے لگی ابا جی بہت ٹھیک ہوں، خوش ہوں، لیکن آپ کا غم بہت ہے، آپ کے بغیر جینا بہت مشکل ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فاطمہ آج تو میرے پاس آ جاؤ گی، آج میں تمہیں لینے آیا ہوں۔ تو آپ فرماتی ہیں کہ میں جلدی سے اٹھ پڑی۔ جب میں اٹھی تو مجھے خیال آیا اپنے شوہر کا، مجھے خیال آیا اپنے بچوں کا۔ میں نے کہا کہ میرے بچوں کے کپڑے کون دھوئے گا، میرے شوہر کے کپڑے کون دھوئے گا؟ تو جتنے بھی کپڑے پڑے ہوئے تھے سیدہ نے تمام کپڑے اٹھائے، اور تمام کپڑے جتنے بھی تھے جناب شیر خدا علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اور بیٹوں کے کپڑے دھو دیے۔ اس کے بعد چکی پر بیٹھ کے آٹا پیسا جتنا پیس سکتی تھی، اس کے بعد پھر آٹا گوندنے کے بعد اتنی دیر میں جناب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے تو پوچھنے لگے فاطمہ اتنا سارا آٹا آپ نے پیس دیا ہے، اتنا سارا آٹا گوند بھی دیا ہے، اور کپڑے سارے دھو دیے ہیں، گھر کی صفائی کر دی ہے، تو کیا بات ہے، آج کوئی خاص بات ہے؟ تو آپ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ان کے سینے کے ساتھ لگ گئی اور کہا میرے شوہر آج میرا اور آپ کی جدائی کا وقت آ گیا ہے، آج میں نے اس دنیا سے چلے جانا ہے، میں نے کپڑے اس لیے دھو دیے ہیں کہ آپ کو بعد میں کون کپڑے دھو کر دے گا، میں نے آٹا گوند دیا ہے، میں نے گھر کی صفائی بھی کر دی ہے، یہ سارے کام کر کے تو اب میرا آخری وقت آپ پہنچا ہے، تو اے میرے شوہر میں آپ سے 3 گزارشیں کرنا چاہتی ہوں، ریکویسٹ کرنا چاہتی ہوں آخری وقت۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا فاطمہ بتاؤ کیا چاہتی ہو؟ علی مرتضیٰ شیر خدا کی آنکھوں میں آنسو ہے، وہ بھی رو رہے ہیں، سیدہ بھی رو رہی ہیں۔ جدائی کا وقت کا صرف اس انسان کو احساس ہو سکتا ہے جو کبھی جدا ہوا ہو، تو یہ تو پکی جدائی ہے دنیا سے، پھر آخرت میں ہی ملاقات ہونی ہے، جنت میں ہی ملنا ہے، تو رو رہی ہیں۔ علی مرتضیٰ شیر خدا بھی رو رہے ہیں۔ اتنی دیر میں دونوں صاحبزادے اندر داخل ہوتے ہیں۔ انہوں نے جب دیکھا کہ والد اور والدہ دونوں رو رہے ہیں، انہوں نے بھی رونا شروع کر دیا۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا میرے بیٹو جاؤ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ نانا جان کے روضے پہ جاؤ اور وہاں سلام کر کے آؤ۔ جب وہ بچے نکل گئے تو سیدہ کہتی ہیں کہ اے میرے شوہر میں نے 3 باتیں آپ سے کرنی ہیں اور مجھے امید ہے کہ میری 3 باتیں آپ پوری کریں گے۔ آپ نے ریکویسٹ کی کہ اے میرے شوہر میں آپ کی بیوی تھی، میں نے آپ کی خدمت میں کوئی کوتاہی نہیں کی، میں نے کوشش کی کہ آپ کو کوئی میری طرف سے تکلیف نہ ہو، میں ہر وقت آپ کی خدمت میں مستعد رہی، اللہ کی عبادت کے ساتھ ساتھ آپ کے جو احکامات اور آپ جو مجھے حکم دیتے تھے ان کو بھی پورا کرنے کی کوشش کرتی رہی، لیکن ہو سکتا ہے کہ کبھی ایسا ہو گیا ہو کہ مجھ سے کوئی کوتاہی ہو گئی ہو یا میں آپ کی جو خدمت ہے اس میں کچھ کمی رہ گئی ہو، میں پوری نہ کر سکی ہوں، تو خدا کے لیے مجھے معاف کر دینا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا فاطمہ آپ نے میری اتنی خدمت کی ہے، اتنی خدمت کی ہے کہ میں آپ سے خوش ہوں۔ دوسرا آپ نے فرمایا اے میرے شوہر میں چاہتی ہوں کہ میرا جب جنازہ اٹھے تو وہ اس میں آپ رات کے اندھیرے میں لے کر جائیں، کیونکہ میری جو پردہ داری ہے اور میری جو حیا یہ گوارا نہیں کرتی کہ میری جو آپ لاش ہے اس کو سرے عام دن کے وقت لے کر جائے۔ حیا کا تو قیامت کے دن وہ بھی آپ کو یاد ہوگا کہ ہاں جی، وہ حدیث مبارکہ بھی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت والے دن میری بیٹی جو ہے 70,000 فرشتوں کے جھرمٹ میں ان کے گروہ میں آپ جب تشریف لائیں گی محشر کے دن تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے منادی کرنے والا کہہ رہا ہوگا، وہ منادی کرے گا کہ اے انبیاء، اے اولیاء، اے شہداء، اے صالحین، تمام جتنے بھی محشر میں کھڑے ہوئے لوگ ہو سب کے سب اپنی نظریں جھکا لو کہ محمد کی صاحبزادی کا گزر ہونے والا ہے، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی گزرنے والی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ فاطمہ میں نے تمہیں معاف کر دیا، میری طرف سے کوئی کوتاہی آپ کی طرف سے نہیں ہوئی تھی۔ آپ نے فرمایا میں تو اس بات کا آپ سے معذرت کرنے والا تھا کہ کہیں آپ جب روضہ رسول جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حوض کوثر پر کھڑی ہو اور جام
मेरे आका पिला रहे हों तो कहीं आप मेरी शिकायत न कर देना नबी से कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब्बा जान जब से आपने मुझे अली के घर शादी करके भेजा था मैंने एक दिन भी पेट भर के खाना नहीं खाया। फिर फरमाया कि मेरी तीसरी नसीहत ये है, वसीयत ये है कि आपने अब मेरे फौत होने के बाद, मेरे इस दुनिया में चले जाने के बाद आपको मेरी तरफ से इजाज़त है, आप शादी कर लेना, लेकिन 1 महीने के 29 दिनों में से 29 दिन अपनी बीवी के साथ गुजारना, लेकिन 30वां दिन, 30वीं रात जो है वो मेरे बच्चों हसन और हुसैन के साथ गुजारना और मेरे हसन और हुसैन का ख्याल रखना, उनसे प्यार करना। तो ये आपका विसाल जो है इस मगरब और इशा के दरमियान हुआ और अल्लाह ताला ने खुद भी उनकी ये हयादारी को कायम रखा कि अंधेरे में ही उनका विसाल हुआ और फिर अंधेरे में ही जनाब हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खलीफतुल मुस्लिमीन जो हैं वो उनका जो जनाजा लेकर जन्नतुल बकी में उनको दफनाया गया। अल्लाह ताला उन पर करोड़ों रहमतें फरमाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है, फरमाया कि जिसने फातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है, जिसने मेरी फातिमा को नाराज़ किया उसने मुझे नाराज़ किया। तो अल्लाह ताला हज़रत सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के सदक़े से हमारे सगीरा कबीरा गुनाह माफ़ फरमाए और हमें सुरखरू फरमाए और हमें उस जन्नत में जाने का शर्फ हासिल हो जिसकी औरतों की सरदार जनाब फातिमा होगी और जिसके नौजवानों के सरदार जनाब हसन हुसैन होंगे। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह। इसके साथ हमसे आपसे इजाज़त चाहते हैं। हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दीजिएगा और देखते रहिए फ्रॉम पाकिस्तान।